रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो सबसे अहम सेंसिटिव मामला है जिसे आप और मैं सैफर से ट्रायल से मुतल्लिक जानते हैं। इन दिनों तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन और शाह महमूद कुरैशी जो उस वक्त के वजीर खारजा थे, उनके के खिलाफ जो है वो सैफर का ट्रायल अडियाला जेल में जो है वो चल रहा है। अब सैफर ट्रायल के ऊपर जो है बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन फैलाने की कोशिश की जा रही है, बहुत ज़्यादा बहाम फैलाने की कोशिश की जा रही है और उसकी जो सेंसिटिविटी है, उसकी जो सिक्रेसी है, उसको भी मद्देनज़र नहीं रखा जा रहा। दरअसल ये तहरीक इंसाफ जो वो चाहती ही नहीं है कि ये ट्रायल हो। और फिर हमने ये भी देखा कि जिस तरीके से ख़ुद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मोअज़्ज़ज़ एक जज ने वो सैफर से मुतल्लिक रिमार्क्स दिए थे, तो वो रिमार्क्स गैर ज़रूरी रिमार्क्स थे, बादियोल नज़र में भी, और हकीकत भी यही है, गैर ज़रूरी रिमार्क्स थे। उससे अब मतलब है ये जज अगर समझें कि जी वो अक्ल कुल हैं, वो सैफर को भी जानते हैं, वो उसकी सेंसिटिविटी को भी जानते हैं, ऐसा नहीं होता। अगर आप जो है वो किसी से पूछ लेते मुतलका लोगों से, तो वो आपको बताते कि ये चीज़ कितनी सेंसिटिव होती है। अगर आप ये चीज़ सेंसिटिव ना होती तो पाकिस्तान की पूरी पोलिटिकल हिस्ट्री में मुतअद्दिद वज़राए आज़म रहे, मुतअद्दिद दफ़ा पाकिस्तान को जो है वो बहुत ज़्यादा चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। आज तक जो है वो किसी वज़ीर आज़म ने या किसी रियासत के चीफ एग्जीक्यूटिव को क्यों जुरत नहीं हो सकी कि वो इस टाइप की जो सैफर आते हैं, जो थ्रेटन जो जिसमें धमकियां दी गई हूँ। अब पाकिस्तान को क्या कुछ धमकियां नहीं दी। मैं आपको सबसे बड़ी बात बताता हूँ कि उस कैद अवाम जब शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो वज़ीर आज़म के मनसब पर थे, तो वो जिस तरीके से अमेरिकी साम्राज्य को उन्होंने जो है वो एक नथ डाली हुई थी और थर्ड वर्ल्ड को लीड कर रहे थे, मुस्लिम वर्ल्ड को मुस्लिम ब्लॉक बना रहे थे, तो उस वक्त क्या रियासत पाकिस्तान को थ्रेट नहीं किए गए होंगे? क्या उस टाइम इस टाइप के सैफर नहीं आए होंगे? मुतअद्दिद आए होंगे, लेकिन उन्होंने तो कभी अवाम में जाके नहीं कहा कि ये जी ये सैफर है, ये मुझे थ्रेट किया जा रहा है। देखें बात सुने, इमरान खान ने कौन से तीर मार लिए थे कि इसको थ्रेट किया जा रहा था, जबकि हकीकत तो ये है कि जो एटम बम बना रहा है, जो जिसने एटमी उसकी रखी बुनियाद रखी, जिसने अमेरिकी साम्राज्य को न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में, इस्लामिक कंट्रीज में चैलेंज करके रखा हुआ था। और ये तो खुद हेनरी किसिंजर मानने पर मजबूर हुआ कि या तो हम यानी कि या तो अमेरिकी साम्राज्य रहता या फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो रहता। तो इसी वजह से हमने अमेरिकी साम्राज्य को बचाया और जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जो है वो कत्ल कराया। तो ऐसे में क्या उनको ये सैफर नहीं आए होंगे? उन्होंने तो कभी सैफर को जो है वो पब्लिक नहीं किया, थ्रेट्स नहीं किए। तो ये पाकिस्तान की क्या दुनिया की हिस्ट्री में हमें कोई ऐसा वज़ीर आज़म, चीफ एग्जीक्यूटिव, कोई सदर ऐसा नहीं मिलता, क्योंकि ये तो रूटीन के सैफर आते जाते हैं, थ्रेट्स भी होते हैं, सब कुछ होता है। उन्होंने कभी अवाम में जाके उसको पब्लिक नहीं किया, तो ये इन्होंने कैसे कर दिया? और फिर मुझे उन जज साहब की भी हैरत होती है कि उन्होंने ऐसे क्या रिमार्क्स दे दिए और फिर इस शख्स को मासूम भी जो है वो करार दे दिया, जो 9 मई में मुलव्वस था वो मासूम कैसे हो गया? ये अब अवाम पूछना चाह रही है। तो बर शायद इन्हीं सारी चीज़ों की बदौलत, इन्हीं सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन और साबिक वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो है वो बड़ी बात की और उन्होंने तो मुतालबा कर दिया कि सैफर जो है वो उसकी वाकई एक बहुत बड़ा जो है वो सिक्योरिटी ब्रीच था। सैफर को पब्लिक करना या सैफर को हवा में लहराना, उस पर सियासी बयानियाँ बनाना, पब्लिक, उसने कहा ये उसको पब्लिक करना जो है वो बहुत बड़ा पाकिस्तान का सिक्योरिटी ब्रीच था जिसकी मिसाल हमें नहीं मिलती। तो उन्होंने तो मुतालबा किया है कि इसकी जो है वो जामे इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, जामे तहकीकात होनी चाहिए, और कहा है कि अदलिया की अब ये जिम्मेदारी बनती है कि इसकी मुकम्मल तहकीकात को जो है वो यकीनी बनाए। और यहाँ तक भी उन्होंने कहा कि वो जो कापी थी, एक कापी वज़ीर आज़म को जाती है, वज़ीर खारजा को मुतलका जो लोग होते हैं उनको एक एक कापी जाती है, तो वज़ीर आज़म जो इमरान खान को कापी गई, खान साहब को, वो कापी किधर गई? वो कापी क्यों गुम हुई? वो कापी किसके पास है? ये चीजें थी। उन्हें कहा वो कापी पर इंटरसेप्ट को कैसे लीक हो गई? तो उन्होंने कहा कि इसकी थॉरोली इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर अदलिया चाहे तो इसके ऊपर जो है वो कमीशन बना सकती है और कमीशन बना के इस मामले को उसको देखना चाहिए। ये लेकिन अफसोस है कि ऐसी सेंसिटिविटी और ऐसी चीजों पर हमारी अदलिया में बैठे हुए मोअज़्ज़ज़ जज साहब ने जो रिमार्क्स दिए वो हकीकत में गैर जरूरी रिमार्क्स थे, उनको ये रिमार्क्स नहीं देना चाहिए
تھے. اور پھر اس کے بعد اب آتے ہیں سیفر ٹرائل کے اوپر. تو خان صاحب کا اور شاہ محمود قریشی کا سیفر ٹرائل تو چل رہا ہے، لیکن یہ آپ کو بتاؤں کہ اس سیفر ٹرائل کو رکوانے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے. اب تک اسی سیفر ٹرائل کو رکوانے کے لیے 40 درخواستیں تحریک انصاف دائر کر چکی ہے. 40 درخواستیں. اگر وہ سیفر میں اتنا کچھ نہیں تھا جیسے معزز جج صاحب کہہ رہے تھے تو پھر یہ تحریک انصاف اس کو رکوانا کیوں چاہ رہی ہے؟ ٹھیک ہے، 40 اس کو سماعت ہی نہیں ہونے دیتے. ٹھیک ہے، جب بھی سماعت چلتی ہے کوئی نہ کوئی درخواست ڈال دیتے ہیں، کبھی ہائی کورٹ میں، کبھی سپریم کورٹ میں، کبھی کہاں. اور یہ مطلب ہے پھر اب 2 نمبری کیا ہوتی ہے، انہوں نے پراپیگنڈا کیا جی وکلا نے بھی. اب وکلا جو ہے وہ دونوں اب وکلا کا کام ہے آپ قانونی جنگ لڑو. یہ تو نہیں ہے کہ آپ میڈیا پہ بھی آ کے پراپیگنڈا کریٹ کرو، ایک غلط رنگ دو. وکلا جو ہے وہ عدالتی افسر ہوتا ہے، اس کو جو ہے وہ اسسٹ کرتا ہے عدلیہ کو، نہ کہ عدلیہ کے خلاف ہی پراپیگنڈا شروع کر دیتا ہے. تو یہ تحریک انصاف کے وکلا نے کیا کہا جی، ہمیں بتائے بغیر ہمیں پتہ ہی نہیں تھا تحریک انصاف کے چیئرمین پہ، سابق چیئرمین عمران خان پہ اور شاہ محمود قریشی پہ جو ہے فرد جرم عائد ہو گئی، ہماری غیر موجودگی میں ہوئی، جبکہ وہ موجود تھے اس دن جب فرد جرم عائد ہوئی. وہ لوگ 12 دسمبر کے دن وہ لوگ کورٹ کے اندر بنفس نفیس اس کے وکلا خان صاحب اور شاہ محمود قریشی یہ سب موجود تھے. ان کو جج صاحب نے پڑھ کے سنائی، لیکن باہر آ کے کہتے ہیں، نریٹو بناتے ہیں جی ہمیں پتہ ہی نہیں تھا، ہماری غیر موجودگی میں فرد جرم عائد کی. اب وہ کیا ہو رہا ہے، اب جب سے گواہوں کے بیانات قلم بند ہو رہے ہیں تو ان کے وکلا عدالت ہی نہیں جاتے اور پھر مدعا اختیار کرتے ہیں جی ہماری غیر موجودگی میں جرح کیسے وہ گواہوں کے بیان قلم بند کیسے ہو رہے ہیں. تاکہ انہوں نے کہا جب ہم نے سنا ہی نہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ کون سے گواہ نے کیا کہا تو ہم جرح کیا کریں گے. بھئی یہ آپ کا کام ہے جرح کرنا، تو آپ کو عدالت میں موجود ہونا چاہیے. آپ جان بوجھ کر باہر نکل جاتے ہیں اور پھر پروپیگنڈا یہ کرتے ہیں جی ہماری غیر موجودگی میں جو ہے وہ گواہوں کے بیان کیسے قلم بند ہو سکتے ہیں. افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے یعنی کہ یہ تحریک انصاف کے یہ جو وکلا ہیں یہ بھی سنجیدہ نہیں ہے کہ یہ کیس کسی طریقے سے چلے. ان کی ہر ممکن کوشش ہے کہ اس کیس کو جو ہے وہ ڈی ٹریک کیا جائے، اس کیس کو چلنے سے روکا جائے. تو اسی وجہ سے کبھی وہ جو ہے کیا بہانہ اختیار کرتے ہیں، کبھی کیا کرتے ہیں، کبھی جو ہے وہ درخواستیں ڈال دیتے ہیں. پھر ایک پراپیگنڈا کے اب یہ اوپن ٹرائل اب جب سے شروع ہوا ہے تو یہ کہتے ہیں جی اوپن ٹرائل کیوں ہو رہا ہے. پہلے ان کو اعتراض تھا کہ وہ خفیہ ٹرائل کیوں ہے، ان کیمرہ ٹرائل کیوں ہے، اس کا اوپن ٹرائل ہونا چاہیے. جب اوپن ٹرائل ہوا تو اب ان کو اعتراض ہو گیا اور یہ آج بھی انہوں نے اعتراض کیا. پچھلے دنوں جو ہے وہ پچھلی سماعت پہ مہر بانو شاہ محمود قریشی انہوں نے اعتراض کیا تھا. اب معاملہ کیا ہے کہ یہ چونکہ سیکریسی کا بھی اس میں ایشو ہے تو جہاں پہ عدالت سمجھتی ہے کہ ان کیمرہ ہو تو وہاں پہ ان کیمرہ ہوتا ہے، جہاں پہ عدالت سمجھتی ہے اوپن ٹرائل ہو تو اوپن ٹرائل ہوتا ہے. میڈیا کے نمائندوں کے کورٹ میں بیٹھنے پہ بھی ان کو سب سے بڑا اعتراض ہے کہ یہ نمائندے وہاں پہ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو نہیں بیٹھنا چاہیے، ان کو سائڈ پہ ہونا چاہیے. آج بھی انہوں نے اعتراض کیا. تو اب ہم کیا کہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو نہ ٹھنڈا سہتے ہیں نہ جو گرم سہتے ہیں اور پھر پراپیگنڈا الگ سے کرتے ہیں. اور یوں ایک اور اہم ڈیولپمنٹ بھی ہے کہ شاہ محمود قریشی کو جو ہے وہ دوبارہ 3 MPO کے تحت جو ہے اڈیالہ جیل میں 15 روز کے لیے نظر بند کر دیا گیا ہے. امن عامہ کو درپیش نقصان کے پیش، کیونکہ ان پہ الزام ایلیگیشن یہ تھا کہ انہوں نے پہلے بھی عوام کو اشتعال دلایا، GHQ پہ حملہ کرایا. اب دوبارہ جو ہے اگر اس کو چھوڑ دیا گیا تو خدشہ موجود ہے کہ دوبارہ عوام کو مشتعل کریں اور پھر سے پاکستان میں امن عامہ کا مسئلہ پیش ہو. تو اسی وجہ سے 3 MPO کے تحت ان کو جو ہے وہ حراست میں لیا جاتا ہے اور پھر 15 روز کے لیے اب ان کو جیل میں جو ہے وہ دوبارہ نظر بند جو ہے وہ کر دیا گیا ہے. تو بہرحال یہ تو ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی، میں نے کہا آپ تک شیئر کروں. تو جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ.